यार छोड़ दो ना, उधर उतार ले ऐसी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चकवाल प्रेस क्लब के लाइव स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, इलेक्शन का इंतबाह तो हो चुका है और 8 अक्टूबर की तारीख मुकर्रर की गई है। अब ये बहस मुबैसा जारी है कि ये आइन शिकनी है नहीं है, हालात का तकाजा है। इसके हवाले से आला अदालतें मौजूद हैं, फैसला तो वहाँ से ही आएगा। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम नज़र दौड़ाएं तो ये पहली बार इलेक्शन का इल्तवा नहीं हुआ। खास तौर पर अगर हम बलदियाती इलेक्शन की बात करें, जो कि वो भी आईनी ज़रूरत है, लेकिन मुसलसल न सिर्फ उसका इल्तवा होता रहा बल्कि ये जो इदारे हैं अमूमन मुअत्तल होकर रह गए और जिसकी वजह से अवामी मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। अब जबकि सूबा पंजाब के जो इलेक्शन है वो मुलतवी हो चुके हैं, तो चले वो तो एक अपनी जगह मामला है। क्या बलदियाती इलेक्शन करवाने में क्या रुकावट है? क्या उसके लिए भी कोई इतना बड़ा सेटअप चाहिए? कोई सिक्योरिटी के मसाइल है? तो जवाब सादा सा है, बिल्कुल नहीं। अगर जनरल इलेक्शन नहीं हो सकते, सूबाई नशिस्तों पर इलेक्शन नहीं हो सकते, तो कम से कम बलदियाती इलेक्शन जरूर करवाए जाए, इससे भी मसाइल में कमी वाक़ हो सकती है। आज का यही मौजूद है, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं चेयरमैन प्रेस क्लब सीनियर साहब ख्वाजा बाबर सलीम से। खान साहब, बलदियाती इलेक्शन को लेकर उसमें क्या रुकावटें, क्या है, क्या मामला क्या है? ये मीर साहब, ये मैं 2014 की बात करूंगा तो वो जस्टिस जवाद खाजा इधर सुप्रीम कोर्ट के जज थे, तो वो उन्होंने, मैं समझता हूँ कि वो ये जो 2015 के अक्टूबर के जाती इंतखाबात हुए थे, तो ये जवाद खाजा ने डंडा पकड़ दिया था और हर पेशी पे उन्होंने इलेक्शन कमीशन और इसकी पंजाब हुकूमत की बिल्कुल ऐसी तहकी की और बिल्कुल उन्होंने कहा, मतलब है कि फिजिकली बुलशिट किया कि भाई आइन शिकनी कर रहे हैं आप, आइन शिकनी कर रहे हैं। तो वो फिर उस वक्त 2015 में, तो अब ये इमरान खान की हुकूमत जो अभी चलो दावेदार है, फिर वो कहते हैं सियासी, मतलब है उसमें तो तौफीक नहीं हुई उन्हें। ये मसलसल आइन शिकनी बलदियाती इंतखाबात के हवाले से पंजाब में कई दफा हल्का बंदियों के पीछे और नए 4-5 बलदियाती एक्ट इन्होंने मंजूर किए हैं ये खुददार हुकूमत में, मगर बलदियाती इंतखाबात कराने की उन्हें भी तौफीक नहीं हुई। तो अब 2 असम्बलियां, मुंतखब असम्बलियां, उनकी अपनी हुकूमत, ये पता नहीं क्या है इस मुल्क में। मैं समझता हूँ कि मजाक हो रहा है और अपनी 2 हुकूमतों को फाटक करके, और आज जिस तरह सड़कों पे खुद भी लीलोगार हो रहे हैं और अपने कारकुनों को भी मरवा रहे हैं, तो मतलब अगर ये आइन शिकनी उस वक्त खुद ना की होती तो आज ये दिन ना देखना पड़ता। तो बहरहाल ये बिल्कुल आपने दुरुस्त इशारा किया कि भाई पहले अगर उधर आइन शिकनी है तो ये भी बीच रखो इसमें कि ये मसलसल 4-5 साल से ये जो पंजाब में बलदियाती नुमाइंदों को आइन पढ़े, उसमें बुनियादी इकाई है ये रियासत मुकम्मल ही नहीं होती। अगर आप डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट और मकामी हुकूमत को अगर आप मुकम्मल ना करें, रियासत आपकी मुकम्मल ही नहीं होती। तो एक आप नामुकम्मल रियासत में आइन शिकनी पे आइन शिकनी कर रहे हैं और अब कह रहे हैं जी अब ये बड़ा आज लगेगा आइन शिकनी किसने किया, तो वो एक बार होते रहेंगे। तो ये बड़ी अच्छी, मैं ये समझता हूँ कि पहले आप ये बलदियाती जो बुनियादी रूल है, लोग रुल गए हैं इधर, आप देख लें कचरा पदार्थ बन गया है, सफाई गंदगी सारा चकवाल शहर, वानी नुमाइंदे कम से कम उनसे बंदा पूछ तो सकता है। तो ये अभी अफसरशाही अभी 10 दिन इधर है, दाना पानी उनका है, नए आए हैं, गरा हुआ वो जा रहे हैं। तो ये सारा 1.5 लाख आबादी का ये चकवाल शहर की मैं मिसाल दूँ, ये बिल्कुल ये रहमो करम से ब्यूरोक्रेसी की मुंतखब नुमाइंदे कम से कम उसे खौफ तो होगा कि वो जवाबदेह है। तो ये बहरहाल आज हम इधर इस फोरम पे ये मुतालबा करते हैं कि वो इलेक्शन होते रहेंगे, तिशरी होती रहेगी। ये अभी आईनी जरूरत है, हल्का बंदियां मुकम्मल है, फरिश्ते मुकम्मल है, सिर्फ शेड्यूल दें और ये मई जून में बलदियाती इंतखाबात कराएं। बिल्कुल ठीक है कि जल्द अज जल्द बलदियाती इंतखाबात होने चाहिए और ये इंतखाबात हो जाए तो तभी बुनियादी ढांचा है जमहूरियत का वो मुकम्मल होगा। भाई साहब, ब्यूरोक्रेसी की बात हो रही है और ये दुरुस्त भी है कि एक दूसरे जिले से आया होगा कोई भी अफसर है, वो उस इलाके को पूरी तरह ऑन नहीं करता, बल्कि जब तक उसको मसाइल समझ आते हैं उस पर ट्रांसफर हो जाता है। तो इस सूरत में कितनी जरूरत है बलदियाती जो इदारे हैं उनको बहाल होने की या इलेक्शन? देखें जी, बलदियाती अदारे जो है वो इसलिए इलेक्शन उसके नहीं कराए जा सकते कि फ्री एंड फेयर जिसको कहते हैं, ये जो बड़े इलेक्शन अक्टूबर में अब चले गए हैं, मुलतवी हो गए हैं, अगर ये बलदियाती इलेक्शन पहले करा दिए जाएं तो ये जो जिस जमात के ये बन जाएंगे चेयरमैन यहाँ पे बैठ जाएंगे जिला कौंसिल में और इधर बलदियात में म्यूनसिपल कमेटियों में,
یہ ان کی معاونت کریں گے یہ جو بڑے الیکشن ہوں گے جو ایم پی اے کے ہوں گے. تو اس لیے مطلب ان الیکشن کو شفاف بنانے کے لیے, کیونکہ فنڈز ضلع کونسل اور میونسپلٹی کے پاس ہوتے ہیں, گلیوں کے اور ان کے, اور وہ اثر انداز الیکشن میں ہو سکتے ہیں, اس لیے اس کو جو ہے نا, اور ان کے پاس ایک تو فنڈ بھی نہیں ہے. انہوں نے ابھی جو 8 اکتوبر کو جو انہوں نے ملتوی کیے ہیں, اس کی مین وجہ یہ تھی کہ ہمارے پاس فنڈز ہم پرووائڈ نہیں کر سکتے, اس کے پاس وفاق کے پاس نہیں ہے, اس لیے مہربانی کر کے اس کو ملتوی کر دیا جائے. اور اس استدعا کو کورٹ جو ہے نا اس کی مان لیا گیا, اور وہ 8 اکتوبر تک جو ہے نا وہ ملتوی کر دیے. اب جو ہم جو ابھی کہہ رہے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن جو ہے وہ اس لیے نہیں بلدیاتی کی ضرورت ہوگی کہ وہ یہ جو ابھی میں بتا رہا ہوں کہ یہ اس پہ اثر انداز پہلے ہوتے ہیں. یہ جو نواز شریف جو جیتا چلا ہے, چکوال کی ہم بات کریں تو سلیم اصغر بیٹھا ہوا تھا ضلع کونسل میں, سارے فنڈ مطلب ان کے پاس سے, وہ جنرل مجید کی معاونت ہوتی تھی, وہ سڑک بنا دیں, وہ یہ بھی کر دیں, وہ فنڈ جو ہے ریلیز کر رہے ہیں. اور وہ ووٹر جو ہے نا, یہاں کا ایک ٹرینڈ ہے کہ جو کملے بھی سیانے جیسے گانے تو وہ مال مطلب پھینکتے تھے, اور وہ سارے ووٹر جنرل مجید کے ساتھ ہوتے تھے. ٹھیک ہو گیا جی, سیاسی عمل دخل ہو سکتا ہے, مداخلت ہو سکتی ہے, یہ پوائنٹ ہے خواجہ دانیال سلیم کا, لیکن اس پر مزید گفتگو بھی ہم جاری رکھیں گے. اور جو اسٹوڈیو میں موجود ہے ایڈوکیٹ فرق بشیر. ایڈوکیٹ صاحب, جس کا جی چاہتا ہے وہ آئین شکنی کر گزرتا ہے. الیکشن کوئی کروانا چاہے حکومت تو کروا دے, نہ کروانا چاہے تو اسے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو آئین شکنی کی پاکستان میں کوئی سزا بھی مقرر ہے؟ جی بالکل, بہت شکریہ ذوالفقار میر صاحب. اگر ہم قانون شکنی اور آئین شکنی کی اگر ہم بات کریں تو سخت سے سخت سزائیں ہیں, لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ اگر اس پہ امپلیمنٹ کون کروائے گا, کیونکہ امپلیمنٹ بھی اسی آرٹیکل 6 ہے اس کی بڑی جو, ٹھیک ہے. اب امپلیمنٹ کے حوالے سے دیکھا جائے تو اب وہی بات آ جاتی ہے. اب آپ موجودہ صورتحال آپ دیکھ سکتے ہیں, آپ سینئر جرنلسٹ ہیں چکوال سے, کہ ایک اگر پارٹی دوسری پارٹی کو زیر کرنے کے لیے اپنے وہ یعنی کہ اثر و رسوخ استعمال کرتی ہے, اور دوسری پارٹی کو اب جس طرح یہ کہتے ہیں کہ وزیر داخلہ فورس کرتا ہے پولیس کو, اور وہ عمران خان کو وہ لے کے آ جاتی ہیں. اب دوسرے کو تو وہ کہہ رہے ہیں کہ 50 روپے کا اقدام ہے, نواز شریف باہر بھاگ گئے. اب وہ دیکھ لیں کہ اب دونوں حالانکہ قانون ٹھیک ہے یہ بھی کہتا ہے کہ 50 روپے کا اقدام مان لیا جائے, اب دوسرے اگر پارٹی ہے تو اس کو کیوں بلا کے اتنی بھیڑ میں اور اتنی سچویشن میں بلا کے اور پورے پاکستان کو پابند کر کے اس طرح کی صورتحال میں ڈال کے کیا وہاں پہ کیوں نہیں قانون دیا جاتا. اور اسی طرح دیکھا ہے کہ آپ نے قانون کے حوالے سے, قانون ہمارا بالا تر نہیں ہے, قانون سے کوئی بالا تر نہیں ہے, لیکن صرف یہ کہ امپلیمنٹ کون کروائے گا. امپلیمنٹ کروانے کے لیے عدالتیں موجود ہیں. اگر اسی طرح اب جو صورتحال چل رہی ہے ابھی جو الیکشن کی, اگر ہم آج کا جو ٹاپک ہے الیکشن کے حوالے سے, اگر آپ دیکھیں کہ 90 دن کا ٹائم ہوتا ہے نگران حکومت کا. اب نگران حکومت اگر 90 دن سے کراس کرتی ہے, جس طرح کہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ آگے اکتوبر میں جا کے الیکشن ہوں گے, تو اس کی قانونی حیثیت کیا رہ جائے گی, کیونکہ 90 دن کا جو ٹائم پیریڈ ایک قانون کے تحت ہوتا ہے نگران حکومت کا, تو نگران حکومت 90 دن جب کراس کرتی ہے تو اس کی قانونی حوالے سے اس طرح کی وہ اہمیت نہیں رہتی. بالکل ٹھیک ہے جی, وہ اہمیت نہیں رکھتی, اور قانونی حیثیت اس لیے نہیں ہے ملک میں کہ قانون ہی کوئی حیثیت نہیں دے رہا, قانون ہی کوئی وزن نہیں دیتا, جس کی وجہ سے معاملات بگڑتے جا رہے ہیں. لائیو اسٹوڈیو میں موجود ہیں سچی اس کے بیورو چیف راجہ ثاقب عباس. راجہ صاحب, ہم دیکھ رہے ہیں کہ آٹے کی تقسیم میں بڑے مسائل آ رہے ہیں, لوگ مر بھی رہے ہیں, لائنیں لگی ہیں. اگر یہ بلدیاتی سسٹم موجود ہوتا, ہر وارڈ میں کونسلر موجود ہوتے, تو ان کے ذریعے اس سسٹم کو بڑے طریقے سے آگے بڑھایا جا سکتا تھا. کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ میر صاحب. جیسا کہ ابھی آپ نے بات کی کہ مفت آٹا اسکیم جو وزیر اعظم نے ایک شروع کی, ہر رمضان میں تو رمضان بازار لگتے تھے. ابھی آپ حکومت کا یہ دیکھ رہے ہیں کہ ان کے پاس اتنے فنڈ نہیں تھے کہ وہ رمضان بازار لگا سکے. پورے پنجاب میں اس دفعہ کوئی رمضان بازار نہیں. جو آٹا دیا جا رہا ہے وہ بھی بڑا ناقص آٹا ہے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ دھکم پہ جو یہاں پر کچھ پوائنٹس بنائے گئے ہیں 67 ہے, تو ان میں آپ دیکھیں کہ عورتوں کو بڑا ذلیل, اور روزے کے دنوں میں وہاں پہ وہ کھڑی رہتی ہیں, مرد حضرات کھڑے رہتے ہیں, دھوپ میں کھڑے رہتے ہیں. کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے کہ جہاں سے ان کو آسانی سے یہ آٹا مل جاتا. اگر کونسلر ہوتے, یہاں بلدیاتی نظام موجود ہوتا, تو ہر محلے میں, ہر کونسل میں بڑے آسانی سے جو ہے نا یہ آٹا مہیا کیا جاتا. تو اس حوالے سے یہ ہے کہ آٹے کی تقسیم کا تو وہ بہت ہی مشکل مرحلہ ہے, جس کی وجہ سے یہ گزارنا پڑے. تو بلدیاتی اداروں کا بحال ہونا بہت ضروری ہے تاکہ عام آدمی اس کو ریلیف بھی بلدیات سے ملے.
हाँ, ठीक ये है। बड़े इलेक्शन होंगे तब मिलेंगे। बल्दियाती इलेक्शन बहुत जरूरी थे। इमरान खान की हुकूमत चली गई, अब वजीर आजम नए आ गए, उन्होंने कोई तरफ ध्यान नहीं दिया। इलेक्शन कमीशन ने भी जो है वो 8 अक्टूबर तक इसको ले गए। अब इसमें जो है वो आम आदमी जो गरीब आदमी है वो भी बिल्कुल ठीक है जी, आम आदमी पिस कर रह गया है। और ये जो बलदियाती निज़ाम है ये इसलिए भी ज़रूरी है कि आपका जो सिस्टम है, सरकारी सिस्टम है, सरकारी निज़ाम है, वो मफलूज होकर रह चुका है, वो आटा तकसीम ही कर रहा है। अगर एक काउंसलर हो तो वो पटवारी भी फारग हो जाता है, असिस्टेंट कमिश्नर को भी कोई ज़रूरत नहीं है कि वो ऑफिस छोड़ के बाहर निकले, डीसी साहिबा की भी ज़रूरत नहीं है। एक काउंसलर इन मसाइल को हल कर सकता है, उसके ऊपर चेयरमैन हो तो सारे मामलात ऐसे तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन बलदियाती निज़ाम ना होने की वजह से ये सारी मुश्किलात पेश आ रही हैं। लाइव स्टूडियो में सीनियर सहाफ़ी राजा इफ्तिखार अहमद मौजूद है। राजा साहब, जिस तरह खाजी साहब अभी बात कर रहे थे, ख्वाजा दानियाल, कि बलदियाती इलेक्शन होंगे तो वो मुदाखलत करेंगे जनरल इलेक्शन में, हम ये भी कह सकते हैं कि अगर वो पहले बन जाएं तो फिर मुदाखलत करेंगे बलदियाती सिस्टम में। तो ये पहले मुर्गी और पहले अंडे वाला ही मामला है। इलेक्शन पहले होगा कौन सा? ये तो बातें जो सियासी मुदाखलत है ये तो हर दौर में होती आई, ये इसको आप बिल्कुल नजरअंदाज ये बस कुछ नहीं डाल सकते जी कि किसी जगह कोई मुदाखलत नहीं होगी। अब एक काउंसलर जो है आपके पास कितनी, अगर काउंसलर है या चेयरमैन है, मैं ये समझता हूँ उसके पास कोई वो इंटरफेयर कर सकता है। छोटी मोटी जो चीज़ें हैं ये अभी आज से नहीं है, ये तो जब से हम देख रहे हैं इलेक्शन जो है ये इसमें हमें नज़र आती हैं। दूसरी चीज़ जो आप यहाँ पे बात कर रहे हैं आइन और कानून की, मैं ये समझता हूँ कि आइन और कानून हमारे पास सिर्फ किताबों में है, एडवोकेट साहब ने भी रोशनी डाली है, लेकिन प्रैक्टिकली आइन और कानून को हर दौर में हर तबके ने, हर जमात ने, यहाँ तक कि जो हमारे बहुत बड़े बड़े लोग हैं वो बहुत बड़े बड़े लोगों ने भी आइन को अपने पाँव तले रौंदा है। और यही वजह है कि आइन और कानून पे अमल दरामद ना होने की वजह से हम जो है वो अभी आप ये देखें कि इमरान खान साहब जो है वो इलेक्शन की अल्तवा का जो है रोना रो रहे हैं और आइन कानून को याद आ गया। मैं यहाँ पे ये पूछना चाहूँगा इमरान खान साहब कि आपकी हुकूमत चल रही थी, दोनों सूबों में आपकी हुकूमत चल रही थी, कोई लॉ एंड ऑर्डर का मसला नहीं था, कोई किसी किस्म का कोई आसमान से कोई या कोई पहाड़ नहीं टूट पड़ा था। तो आपने अपनी चलती हुई हुकूमतों को, कल आप देखें इमरान खान साहब का बयान, वो क्या है, वो बड़े उन्होंने एक आ भर के कहा है, उन्होंने कहा है ओहो हमारी तो ये हुकूमतें चल रही थी जनाब, हमने तो इसलिए तो नहीं ख़त्म की थी कि हम अक्टूबर तक बैठ के देखते रहे। वो जनाब आपको किस आइन ने इजाज़त दी थी? आइन में है कि अगर आपके मुल्क में सूबे में इमरजेंसी हो गई है, कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत बदतर हो गई है, तो आप समझो को डिज़ाल्व कर दें। उन्होंने बगैर किसी चीज़ के अच्छी भली चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने एक ट्रैक पे डाल दिया था, तो क्या काम भी शुरू हो गए थे, मुख्तलिफ अपने ज़िले में देखे हो रहे थे, लेकिन इमरान खान साहब के गैर वो सारा मटी और अब रिजल्ट उनको भुगतना पड़ा है। बिल्कुल ठीक है जी, दानिशमंदाना सियासी फैसले तो उनकी वजह से ही मुश्किलात बढ़ती जा रही है। लाइव स्टूडियो में तजज़ियाकार अब्दुल खालिक दरवेश मौजूद है। दरवेश साहब, अभी जिस तरह राजा साहब इख्तियारात की बात कर रहे थे कि बाख्तियार बलदियाती सिस्टम में मसाइल का हल है, तो इख्तियारात तो आइन तो देता है, सिस्टम बहुत से इंट्रोड्यूस कराए गए, उनके ज़रिए इख्तियारात बग़ैर दिए भी गए, लेकिन अमलन तो जो बरसर इक़्तिदार तबका है वो सलब करके बैठ जाता है, वो इख्तियारात दे तो ये सिस्टम तो अवाम के काम का है। बहुत ज़्यादा काम का है। तरक्याती काम सारे बलदियाती अदारों के करने वाले होते हैं और इनको करने नहीं दिए जाते प्रॉपरली। और फंड्स की डिस्ट्रीब्यूशन, फंड्स है ना, फंड्स में बड़ी अट्रैक्शन है। तो वो जो MPAs और MNAs होते हैं वो कहते हैं हम कराएंगे, हमें आप फंड्स दें। ज़ाहिर है कि फ़ंड्स से ही फिर सारा कुछ उनका निज़ाम चलता है। और इलेक्शन जो हैं हमारे जैसे मरकज़ी असम्बली के, सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन इकट्ठे यूजुअली होते रहे हैं, आज तक होते रहे हैं। इसी तरीके से बलदियाती इलेक्शन को उनके साथ जोड़ा जा सकता है, यानी ये तीनों इलेक्शन एक साथ भी कराए जा सकते हैं। मुमकिनात में से बहुत सारे अखराजात बचेंगे और टर्म जो है अगर एक ही, अगर जो लेजिस्लेशन करने वाली असम्बलियाँ हैं मरकज़ी और सूबाई, उनकी 5 साल, इनकी 4 साल है, तो दोनों की 4 साल की जा सकती है। और वैसे भी बड़ी शदीद ज़रूरत है कि वो जो मरकज़ी और सूबाई असम्बली जो है उनकी जो मुद्दत है वो अगर 3 नहीं हो सकती तो 4 ज़रूर की जाए। हमारे अगर मजाज को देखा जाए, पब्लिक का मजाज देखा जाए, सियासतदानों का मजाज देखा जाए, तो 3 साल की बड़ी बेहतरीन मुद्दत टर्म बनती है। 4 कर दें, दोनों की 4 कर दें, तीनों की 4 कर दें और बैक वक्त इलेक्शन करा लें। एक ज़रा चुटकुला सा है और वो ये है, देखिए हमारे जो PTI जो बड़े पॉपुलर हमारे पॉलिटिशियन इस वक्त जनाब इमरान खान साहब जो हैं, 2 असम्बलियों से
انہوں نے استعفے دیے, دونوں میں واپس جا کے بیٹھ گئے. ان کو ذرا ایک آپشن دے کے بیٹھیں, دیں کہ آپ کی صوبائی اسمبلی اگر بحال ہو جائے تو کیسا لگے گا آپ کو. آئی تھنک دیٹ ہی ول ہیپیلی ایکسیپٹ اٹ کہ جی, کیونکہ جو ان کا مزاج ہے, ہی از نون ایز اے مسٹر یو ٹرن. تو یہاں پہ بھی جو یو ٹرن ہے وہ کوئی اتنا جو ہے کہہ لیں کرینے, وہ اتنا جو ہے اتنا جو ہے وہ مشکل نہیں ہے. تو دس آلسو اے سولوشن. بہتر, ٹھیک ہے جی. لائیو اسٹوڈیو میں سینئر صحافی فقیر خالد ملک موجود ہیں. ملک صاحب, آپ نے ساری یہ ڈسکشن سنی ہے, مختلف پوائنٹ آپ کے سامنے آئے ہیں, کیا اظہار خیال کریں گے؟ میر صاحب, ہم بھولے لوگ ہیں جی. کیسے بھولے لوگ ہیں کہ دیکھیں, ایک چھوٹا سا نقطہ ہے کہ جو قانون بناتے ہیں وہی قانون شکنی کر رہے ہیں. کسی آپ کی یا میری جرت ہے قانون شکنی کر سکیں؟ ایسا نہیں ہوتا. یہ جو دیکھیں نا, ہمارے ملک میں یہ اشرافیاں اور یہ لوگ اتنے بااثر ہو چکی ہیں, جب یہ آتی ہیں, وہ ہمارا پنجابی میں محاورہ ہے کہ ان کی آنیاں دیکھو, جاتے ہوئے وہ دھول بھی نظر نہیں آتی. آپ دیکھ لیں تاریخ کی اوراق اٹھا کے دیکھ لیں, کتنے کتنے لوگ آئے ہیں بڑے بڑے, وہ پاکستان کے ساتھ مطلب محبت کرتے جان ساتھ, اور جاتے ہوئے کوئی پتہ ہی نہیں ہے. آتے ہوئے کتنے دعوے ہوتے ہیں, جاتے ہوئے کوئی پتہ ہی نہیں ہے. تو یہ بات ہمارے ذہن میں بالکل بیٹھ چکی ہے کہ جو یہ قانون بنانے والے ہیں, بڑے بڑے عہدوں پہ بیٹھے ہیں, یہی سب سے بڑے قانون شکن ہیں. بارملا میں یہ اس چیز کا اظہار کر رہا ہوں. تو دوسری بات آ جاتی ہے آپ کی الیکشن کی. آپ بلدیات کا ذکر کر رہے ہیں, بھی الیکشن میں کیا مذائقہ ہے. تو اس میں ایک چیز جو میری سمجھ میں آتی ہے سر, وہ یہ ہے کہ بلدیات جو ہوتی ہے وہ عوامی مسائل کے حل کرنے میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے. ٹھیک ہے, اور جو بھی یہ آئین ہے, یہ قانون ہے, ہمارے بیرسٹر صاحب بھی تشریف فرما ہیں کہ جب بھی کوئی بھی فنڈ آتے ہیں, فنڈ جو بھی ملتے ہیں گورنمنٹ کی طرف سے, یہ قانون ہے کہ فنڈ جو الیکٹڈ جو ہوتا ہے, منتخب جو عوامی نمائندہ ہوتا ہے, وہ لے کے آتا ہے, اور آگے سے جو ہے سرکار اس کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے اس کو وہ خرچ کرتی ہے. آپ بات کرتے ہیں کہ وہ بلدیات کی, اگر بلدیات پہ دیکھیں نا, اتنی کسی مطلب جو ہے جو پاورفل ایم پی ہے, ممبر قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی جو ہے, ان کی ووٹر کے نبض میں اتنی سخت ہاتھ نہیں ہوتا جتنا ایک کاؤنسلر کا ہوتا ہے. یعنی اگر ووٹر کی بات کریں تو کاؤنسلر جو ہے نا وہ سب سے زیادہ وہ مضبوط پوزیشن پہ ہوتا ہے. لیکن کیا ہے کہ اگر فنڈنگ کی بندر بات ہونی ہے یونین کاؤنسل یا وارڈ لیول تک, تو اس میں بھی جب تک آپ اس کی آراء کو مد نظر نہیں رکھیں گے, اس کو ساتھ نہیں ملائیں گے, یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کر سکیں. تو یہ بیسک جو اخراجات ہیں, یہ ہمارے اس طرح کے جو ہے نا وہ پرابلم کر رہے ہیں. آج تو وقت کم ہے, میں مزید اس پہ جو ہے نا آپ کو سمجھ آ گئی ہے. ڈسکشن جاری رہے گی آنے والے پروگرام میں. اور جس طرح سیاسی نظام پر ہم نے آج کے سیشن میں گفتگو کی ہے, تو ایک بات تو واضح ہے کہ یہاں آوے کا آوا ہی بگڑا ہوا ہے. جن لوگوں کو قانون سازی کے اختیارات حاصل ہیں, وہ گلی نالی بنانے پر وہ تلے ہوئے ہیں کہ ہم نے گلیاں نالیاں بنانی ہیں, اور جن کو اختیار ہی نہیں ہے قانون سازی کا, وہ قانون بناتے بھی ہیں, خود ہی اس سے کو انجوائے بھی کرتے ہیں, خود ہی ان کے پاس سارے اختیارات موجود ہیں. آج کے لیے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.